सवाल, वो कौन सा जानवर है जिसकी उल्टी से परफ्यूम बनाया जाता है? जवाब, ब्लू व्हेल मछली। सवाल, जब कोई लड़की पैदा होती है तो अल्लाह ताला क्या फरमाता है? जवाब, अल्लाह ताला फरमाता है, ए लड़की तू ज़मीन पर कदम रख, मैं तेरे बाप की मदद करूंगा। सवाल, कौन सा फल खाने वाली औरत का बच्चा सेहतमंद पैदा होता है? जवाब, सेब खाने वाली औरत का बच्चा सेहतमंद पैदा होता है। सवाल, किस मुल्क में फौतशुदा औरत ने बच्चे को कब्र में जन्म दिया था? जवाब, ये गैर मामूली वाक़या जनूबी अफ्रीका में पेश आया था। 2018 में एक 33 साला हामला खातून की मौत के बाद दफन किए जाने के तकरीबन 10 दिन बाद ये मालूम हुआ कि उसकी कब्र में एक मुर्दा बच्ची की पैदाइश हुई। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक ये एक नायाब हयातियाती अमल है जिसे कास्टिंग विलादत कहा जाता है। ये आमतौर पर मौत के बाद जिस्म में पैदा होने वाली गैसों की दबाव की वजह से होता है। ये एक गैर मामूली और कुदरती तौर पर खौफनाक वाक़या है जो तिब्बी तारीख में बहुत कम देखा गया है। सवाल, कौन सी बीमारी जन्नती इंसान की निशानी है? जवाब, सर दर्द और बुखार। सवाल, बताइए कौन सी नमाज पढ़ने से बीमारियों से शिफा मिलती है? जवाब, तहज्जुद की नमाज पढ़ने से। सवाल, किस वक़्त की नमाज छोड़ने वाला शख्स हमेशा गरीब रहता है? जवाब, ज़ुहर की नमाज छोड़ने वाला। सवाल, किस नबी के जनाजे में फरिश्ते भी शामिल थे? जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाजे में। सवाल, वो कौन सा तेल है जिसमें 100 से ज़्यादा बीमारियों का इलाज मौजूद है? जवाब, जैतून के तेल में 100 से ज़्यादा बीमारियों का इलाज है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में कितनी ज़बानें बोली जाती हैं? जवाब, पाकिस्तान में 19 ज़बानें बोली जाती हैं। सवाल, सूरज गरूब होने के बाद कौन सी चीज़ खाने वाला कभी गरीब नहीं होता? जवाब, सूरज गरूब होने के बाद खजूर खाने वाला कभी गरीब नहीं होता। सवाल, कितनी बेटियां पैदा होने के बाद इंसान कभी गरीब नहीं होता? जवाब, 3 बेटियां पैदा होने के बाद। सवाल, क्या आपको मालूम है कि कौन सा पानी जिस्म को मजबूत बनाता है? जवाब, गुस्ल करने से इंसान मजबूत होता है। सवाल, लड़की पैदा होने पर गम का इजहार करना किसका तरीका है? जवाब, काफरों का तरीका है। सवाल, बताइए किस वजह से फरिश्ते इंसान से दूर चले जाते हैं? जवाब, झूठ की वजह से। सवाल, कौन सी बुराई अगर ज़रा बराबर भी हो तो इंसान जन्नत में नहीं जा पाएगा? जवाब, गुरूर और तकब्बर करने वाला। सवाल, क्या आपको मालूम है कि दज्जाल का लाइबा नामी औरत से क्या रिश्ता होगा? जवाब, लाइबा नामी औरत दज्जाल की साथी होगी।
سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ کس جانور کا گوشت کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے؟ جواب: مچھلی کا گوشت کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ سوال: وہ کون سا گناہ ہے جس کو کرنے اور سننے والے دونوں گنہگار ہیں؟ جواب: غیبت کرنے اور سننے والے دونوں گنہگار ہیں۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ عورت کا سب سے خوبصورت زیور کون سا ہے؟ جواب: شرم و حیا عورت کا سب سے خوبصورت زیور ہے۔ سوال: کون سی سورت پڑھنے سے دل کی گھبراہٹ دور ہو جاتی ہے؟ جواب: سورہ الم نشرح پڑھنے سے دل کی گھبراہٹ دور ہو جاتی ہے۔ سوال: کس سورت کی تلاوت کرنے سے گھر میں فاقہ نہیں آتا؟ جواب: سورہ واقعہ کی تلاوت کرنے سے گھر میں فاقہ نہیں آتا۔ سوال: قیامت کے دن سب سے پہلے میدان عدل میں کیا رکھا جائے گا؟ جواب: قیامت کے دن سب سے پہلے میدان عدل میں حسن اخلاق رکھا جائے گا۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ دنیا کا سب سے پرانا شہر کون سا ہے؟ جواب: دنیا کا سب سے پرانا شہر مکہ مکرمہ ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کس کو معصوم پیدا کیا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو معصوم پیدا کیا ہے۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس عورت کی وجہ سے گھر میں برکت ہوتی ہے؟ جواب: جس عورت کے اخراجات کم ہوتے ہیں۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ جمعے کے دن کس وقت کھانا پینا حرام ہے؟ جواب: خطبے کے دوران۔ سوال: کون سا لفظ رات کو پڑھ کر سونے سے سارے دن کے گناہ معاف ہوتے ہیں؟ جواب: سبحان اللہ و بحمدہ۔ سوال: بتائیے کہ وہ کون سا راستہ ہے جس پر شیطان نہیں بیٹھ سکتا؟ جواب: دعا اور سجدے کا راستہ۔ سوال: قرآن مجید میں کس رشتے کو لباس کی مانند کہا گیا ہے؟ جواب: میاں بیوی کے رشتے کو۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ زکوٰۃ کے پیسے کس جگہ استعمال نہیں کر سکتے؟ جواب: زکوٰۃ کے پیسے مسجد میں استعمال نہیں کر سکتے۔ سوال: رحمت کے 100 حصوں میں سے کتنے حصے زمین پر اترے؟ جواب: 1 حصہ۔ سوال: نماز کے بعد کون سی چیز پڑھنے سے اگلے 3 دن کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ جواب: درود شریف پڑھنے سے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ مسجد میں گمشدہ چیز کا اعلان کروانا جائز ہے؟ جواب: جائز نہیں ہے۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس نبی کے جنازے میں 40,000 عالم شامل تھے؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام کے جنازے میں۔ سوال: کس نبی کے زمانے میں شراب ایجاد ہوئی تھی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں۔
सवाल, क्या आप जानते हैं कि किस नबी की कौम पत्थर बन गई थी? जवाब, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम। सवाल, क्या आपको मालूम है कि कौन सा गोश्त खाना इबादत है? जवाब, कुर्बानी का गोश्त खाना इबादत है। सवाल, बताइए कि कौन सी दो चीज़ें दिल को सख्त कर देती हैं? जवाब, ज़्यादा खाना और ज़्यादा बोलना। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हम इंसानों के बाद दुनिया की ज़हीन मखलूक कौन सी है? जवाब, मकड़ी, डॉल्फिन मछली और बंदर। सवाल, क्या आपको मालूम है कि छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहा जाता है? जवाब, दिल की धड़कन रुककर दोबारा चलने की वजह से। सवाल, क्या आप बता सकते हैं कि सबसे पहले गाना किसने गाया था? जवाब, सबसे पहले गाना इब्लीस ने गाया था। सवाल, फ़िरौन की बेटी का निकाह किस पैगंबर के साथ हुआ था? जवाब, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ। सवाल, कुरान मजीद में शैतान का नाम कितनी मरतबा आया है? जवाब, कुरान मजीद में शैतान का नाम 88 मरतबा आया है। सवाल, क़यामत के दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का नाम क्या होगा? जवाब, क़यामत के दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का नाम अबू मुहम्मद होगा। सवाल, क़यामत के दिन सबसे पहले किसको लिबास पहनाया जाएगा? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को। सवाल, क्या आप जानते हैं कि अज़ान के वक्त कुत्ता किसको देखकर रोता है? जवाब, शैतान को देखकर रोता है। सवाल, निमरूद के सर में मच्छर कितने सालों तक घुसा रहा था? जवाब, 400 साल तक। सवाल, वो कौन सी जगह है जहां एक रात में 12 बार अजान होती है? जवाब, आसमान पर एक रात में 12 बार अजान होती है। सवाल, सबसे पहले किताब का दर्स अल्लाह ताला के किस नबी ने दिया? जवाब, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने। सवाल, वो कौन सा अमल है जिसके करने से शैतान घर में दाखिल नहीं होता? जवाब, सूरत बकरा की तिलावत करने से। सवाल, बताइए कि कौन से नबी 12 सालों तक नाबीना रहे? जवाब, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम। सवाल, किस खलीफा की वफ़ात पर मुसलमानों से ज़्यादा गैर मुस्लिम रोए? जवाब, हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की वफ़ात पर। सवाल, क्या आपको मालूम है कि किस बादशाह ने अपने सगी बहन से शादी की? जवाब, राजा डाहर ने। सवाल, दुनिया में इंसानों के लिए सबसे बेहतरीन शिफा किस में है? जवाब, कुरान मजीद में।
سوال، کون سا شخص ہے جو میت کے قریب آئے تو میت کو بہت تکلیف ہوتی ہے؟ جواب، جس شخص پر غسل فرض ہو۔ سوال، منافق پر سب سے زیادہ بھاری نماز کس وقت کی ہوتی ہے؟ جواب، فجر اور عصر کی نماز۔ سوال، حدیث کے مطابق کس درخت کے نیچے بیٹھنے سے انسان صحت مند رہتا ہے؟ جواب، زیتون کے درخت کے نیچے بیٹھنے سے۔ سوال، حج کے دوران اگر کوئی غلطی ہو جائے تو کیا کرنے کا حکم ہے؟ جواب، ایک بکرا ذبح کرنے کا حکم ہے۔ سوال، حضرت آدم علیہ السلام نے نکاح کے حق مہر میں کیا دیا تھا؟ جواب، 20 مرتبہ درود شریف پڑھا تھا۔ سوال، قرآن مجید کے آخری وحی کے کاتب کون تھے؟ جواب، حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال، اللہ تعالیٰ کس عورت کو دیکھ کر مسکراتا ہے؟ جواب، حیا کرنے والی عورت کو۔ سوال، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی کون سی چیز کھانے سے زہر اثر نہیں کرتا؟ جواب، عجوا کھجور کھانے سے۔ سوال، وہ کون سے صحابی تھے جو جنات کی دعوت پر مسلمان ہوئے؟ جواب، حضرت امام داری۔ سوال، وہ کون سی نیکی ہے جس کو کرنے سے گناہ بھی مل سکتا ہے؟ جواب، احسان کر کے پھر جتلانے پر۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ شیطان انڈے دیتا ہے یا بچے؟ جواب، شیطان بچے دیتا ہے۔ سوال، کس مسلمان پر جمعے کی نماز زندگی بھر فرض نہیں؟ جواب، معذور مسلمان پر۔ سوال، کس قوم پر اللہ تعالیٰ نے آندھی کا عذاب نازل کیا تھا؟ جواب، قوم عاد پر۔ سوال، قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو کس دن قتل کیا تھا؟ جواب، قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو منگل کے دن قتل کیا تھا۔